अस्सलामु अलैकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, आज का हमारा मौजू बहुत ही अहम है। ख्वाब के दौरान अक्सर लोग जाग जाते हैं और इस बात को बहुत ही मामूली समझते हैं। दोस्तों, ख्वाबों को मामूली समझना या उसको किसी फिल्म की कहानी समझ लेना, जो लोग इस बात को समझते हैं वो सरासर गलती पर है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ख्वाब नबूवत का 46वां हिस्सा है। ख्वाबों का और मोमिनीन की ज़िंदगी का बड़ा ही गहरा ताल्लुक़ है। जब अल्लाह बंदे को करीब करता है तो उसे ख्वाबों के ज़रिए तसल्ली देता है और उसके दिल को इत्मीनान बख्शता है। हज़रत अबू कतादा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अच्छा ख्वाब अल्लाह की तरफ से है जबकि बुरा ख्वाब शैतान की तरफ से। बाज़ हदीसों में है कि सालेह मोमिनीन को कुर्ब क़यामत में सच्चे ख्वाब नज़र आएंगे। सही बुखारी की एक हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब क़यामत का वक्त नज़दीक होगा तो नेक मोमिन का ख्वाब झूठा नहीं होगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम और हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम को इल्म ताबीर से नवाजा था। दोस्तों, आज का मौजू है कि हम ख्वाब देखते हैं और ख्वाब देखने के दौरान अचानक हमारी आँख क्यों खुल जाती है। ऐसा होता है तो दोस्तों ये बात गैर मामूली नहीं है। इसमें ऐसे पैगामात और निशानी और इशारे होते हैं जिसे एक आम फहम ना इल्म आदमी समझने से कासिर है। ख्वाबों का ताल्लुक़ हमारी ज़िंदगी से बहुत जुड़ा हुआ है और कलमा गो को अल्लाह ताला ख्वाबों के ज़रिए मुख्तलिफ़ निशानियाँ और इशारे देता है जिससे वो अपनी ज़िंदगी को बदल सकता है अगर वो समझे। आपके ख्वाब आपकी मामूल की ज़िंदगी से हटकर होते हैं। मिसाल के तौर पर अगर कोई पेशे से डॉक्टर है लेकिन ख्वाब में खुद को भेड़ और बकरियां चराते हुए देखता है तो जाहिर सी बात है कि ये एक गैर मामूली बात है। जो ख्वाब गैर मामूली होते हैं आपको उनकी ताबीर ज़रूर जाननी चाहिए। आज आपको ऐसे ख्वाबों के मुतालिक बताएंगे जिनसे या जिनकी वजह से ख्वाब देखने वाला अचानक जाग जाता है। ख्वाब के वक्त और ख्वाब की सूरत का बहुत ही गहरा असर होता है और उसमें हम ये कह सकते हैं अगर उस ख्वाब के दौरान कोई जाग गया तो फिर क्या करना चाहिए, कौन सा ऐसा अमल करना चाहिए जिससे कि वो ख्वाब ज़िंदगी में एक तब्दीली लेकर आए। यकीन जाने कुछ ख्वाब ऐसे होते हैं जो आपकी ज़िंदगी को बदल कर रख देते हैं, आपकी ज़िंदगी में एक बदलाव लेकर आते हैं। अगर कोई शख्स ख्वाब के दौरान खुद को बिलखुसूस वो अफराद जो इस्तिखारा खुद करते हैं, इस्तिखारा करने की नीयत से वो अपना मामला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुज़ूर रख देते हैं और इस्तिखारा की दुआ में वो दुआ फरमाते हैं कि ऐ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, मैं ये काम जो करना चाहता हूँ तू मुझे बता दे, इसमें मेरे लिए खैर है या शर। तो इन लोगों को ख्वाब आता है, लेकिन ये भी जान ले कि इस्तिखारा के दौरान ज़रूरी नहीं कि हर शख्स को ख्वाब नज़र आए, लेकिन अपने मौजू के एतबार से इस्तिखारा करना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आपने इस्तिखारा किया और इस्तिखारा के दौरान आपने ख्वाब में कुछ भी देखा है और इस ख्वाब के देखने के दौरान आप अचानक जाग जाते हैं तो ये इस बात की अलामत होती है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपके मामले में खैर या शर की खबर आपको दे दी है ताकि ये ख्वाब अल्लाह के हुक्म से आपको फौरी तौर पर दिखाया गया है। याद रहे और आपके इस्तिखारा का जो अमल है अल्लाह करीम ने उसको पसंद फरमाया है, ये इस बात की निशानी है। तो ये बात आपकी ज़िंदगी को बदल कर रख देगी। होता ये है कि इस्तिखारा इस ख्वाब को नज़रअंदाज कर बैठते हैं जिससे बहुत बड़ा नुकसान होता है। ऐसे ख्वाब का मतलब ये है कि अल्लाह करीम ने उनकी मदद फरमा दी और उनको एक वाज़ेह निशानी दिखा दी
دوستو یہ وہ خواب تھا جو ہم استخارہ کے دوران دیکھتے ہیں اور اس دوران ہم نیند سے بھی بیدار ہو جاتے ہیں۔ دوسرے خواب عموماً ایسے ہوتے ہیں جو لوگ انہیں ڈراونا یا خوفناک خواب سمجھ کر نظر انداز کر دیتے ہیں۔ مثال کے طور پر اگر کوئی شخص خواب میں یہ دیکھ لیتا ہے کہ وہ کسی اونچی جگہ سے نیچے گر رہا ہے اور گر جانے کی وجہ سے وہ بیدار ہو جاتا ہے تو وہ شخص یہ سمجھ بیٹھتا ہے کہ یہ ایک بہت ڈراونا تھا، خطرے کا تھا، مشکل کا تھا، اس لیے میں بیدار ہو گیا۔ تو دوستو ایسا ہرگز نہیں۔ اس خواب میں آپ کے لیے یہ واضح نشانی ہے کہ حاسدین کی وجہ سے آپ نظر بد کا شکار ہے۔ آپ کو اس بات کی اطلاع دی جا رہی ہے کہ فوراً صدقہ خیرات کرے اور نظر کو اتارنے کے لیے نماز پڑھے، سورہ فلق کی تلاوت کرے اور کسی ایسے شخص سے رجوع کرے جو اس نظر کو اتارے۔ دوستو خواب واضح پیغامات لے کر آتے ہیں اور اس میں دوسری کوئی رائے نہیں۔ دوستو خوفناک خواب کی وجہ سے ڈر جانا ایک غیر معمولی سی بات ہے، لیکن اس میں خواب کی شروعات کو سمجھنا بہت ہی اہم ہے۔ خواب میں پانی کے اندر ڈوب کر اگر کوئی شخص اپنے آپ کو موت کے قریب یا مر جانا دیکھتا ہے تو اس وقت وہ فوراً بیدار ہو جاتا ہے تو یہ مصیبت اور پریشانی کی علامت ہے۔ یہ اس شخص کے لیے اس بات کی نشانی ہے کہ وہ دنیا کے حاصل کیے ہوئے مال کو اللہ کے مخلوق پر خرچ نہیں کر رہا ہے۔ ایسے شخص کو چاہیے کہ فوراً صدقہ خیرات کرے۔ دوستو ایسی بے شمار صورتیں ہیں جو ہم خواب کے دوران دیکھتے ہیں۔ ان صورتوں کو دیکھتے ہی اچانک جاگ جاتے ہیں اور وہ اس شخص کی بڑی خوش قسمتی ہوتی ہے کہ وہ اس وقت بیدار ہو جاتا ہے۔ اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اس کو اس معاملے میں جھنجھوڑا گیا ہے اور اس پر سخت تلقین کی گئی ہے کہ اپنے معاملات پر نظر ثانی کرے، لیکن ہم اس کو بہت ہی معمولی سمجھتے ہوئے ایک عام معمولی سا حصہ سمجھ کر نظر انداز کر دیتے ہیں۔ تو دوستو خواب میں جاگ جانا آپ کی زندگی میں ایک بدلاؤ لا سکتا ہے، آپ کے اعمال درست کر سکتا ہے، آپ کو گناہوں سے توبہ کی طرف لا سکتا ہے، آپ کو اعمال صالح کرنے والا بنا سکتا ہے، آپ کو سخی بنا سکتا ہے، آپ کو لوگوں کا فائدہ پہنچانے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے چنا ہے اور یہ اس بات کی بھی علامت ہو سکتی ہے۔ لہٰذا اگر کوئی خواب دیکھ کر آپ بیدار ہو جائے تو اس پر غور کریں۔ دوستو جو صالحین کے خواب ہوتے ہیں اور جب وقت تہجد کا ہوتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو کبھی کبھار ایسے خواب دکھاتا ہے، ان کو انتہائی اطمینان کے ساتھ نیند آتی ہے۔ جو لوگ تہجد پڑھتے ہیں وہ اس بات سے اتفاق کریں گے، بہت سکون کے ساتھ وہ نیند سے بیدار ہو جاتے ہیں اور پھر وہ اللہ کی یاد میں مصروف ہو جاتے ہیں۔ ایک مومن کے لیے یہ ایک واضح پیغام ہوتا ہے، لہٰذا اپنے خوابوں کو معمولی نہ سمجھے۔ غیر معمولی خوابوں کی تعبیر کسی علمی تعبیر جاننے والے سے پوچھے۔ کسی بھی ناواقف فرد سے تعبیر کا پوچھنا بہت ہی غلط عمل ہے۔ دوستو تعبیر بیان کرنا آپ اس طرح سمجھ لیں کہ وہ لوڈ میسائل ہے کہ جس طرح تعبیر بیان کر دی جائے تو اسی وقت وہ میسائل فائر ہو جاتا ہے۔ آپ نے اس کا خیال رکھنا ہے۔ تعبیر اس سے معلوم کرے جو اس کا علم رکھتا ہو۔ نیک اور صالح لوگوں سے تعبیر کے متعلق پوچھے اور تعبیر بیان کرنے والا بھی کبھی بھی نقصان کی تعبیر بیان نہیں کرتا۔ اللہ سے دعا ہے کہ ہمارے دلوں کو سکون عطا فرما، اپنا فرما بردار بندہ بنا، ہمیں نیک اعمال کرنے اور 5 وقتہ نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما۔ دوستو کمنٹ میں آمین ضرور لکھیں۔ اس ویڈیو کو لائک کیجئے گا، شیئر کیجئے گا اور چینل کو سبسکرائب کیجئے گا تاکہ ہمارا اور آپ کا رابطہ بنا رہے۔ اللہ حافظ، شکریہ، السلام علیکم۔